पहले चल नहीं सकता था ये, पहले चल नहीं सकता था, अभी चल रहा है। अभी पाक सईदा का एहसान, हाँ ये का एहसान मोहम्मद बेशक। خذوا على لو سمحت خليه يوصل على المقام هيك بده तेरी से दो ही को नवे अंदो جوا لا تحكم सफ़ा ठीक ठाक थी नो, सफ़ा तैयार थी नो, नज़र बज़र गलत बोल पाक जी जुमा पाक साहब जी सदके तैयार थी नो। خليه ينزله خليه ينزله نزله خليه يمشي لجوا هلا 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 لا امشوا هلا درجنا دعاء غوري درجنا دعاء غوري يلا عندك आओ देखिए मलामत दूर पंजे कर على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بس نقصوا شوي هيك ما بيس مشان ياخذ نفس هو خلوه ياخذ نفس بس يا شباب خلوه ياخذ بعدوا له هلا زينب سلام الله عليه बीवी पाक हिनन खे रहम कयो बीवी पाक जी ना काफ़िले जो है जो न हली सकदो न ॾिसी सकदो मां इनके वठी आयुसि बिल्कुलु माज़ूर हो अल्हम्दुलिल्लाह साईं पाक जे मुआशरे सां बिल्कुलु हिनजी तबियत सही आहे हाणे हली बि सघे थो ॾिसी बि सघे थो हिन दौड़ जो आहे नवाब शाह दौड़ जो वासणो आहे मुंहिंजे कारवान सां गॾु محمدية حسينية زينبية اللهم أعلى صوتكم. صل على